मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के कारवान रुकन असम्बली कौसम मोहिउद्दीन ने अवामी मसाइल से वाक़ियत हासिल करते हुए उन मसाइल को हल करने की हिदायत दी। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की हिदायत पर कारवान के MLA कौसम मोहिउद्दीन ने कॉरपोरेटर्स मोहम्मद नसीरुद्दीन, वजीउज़्ज़मा, हारून फरहान व दीगर के हमरा मेराज कॉलोनी में वाक़ मजलिस के दफ्तर में अवामी मसाइल का जायज़ा लिया। अवाम ने उन्हें दरपेश मसाइल से वाकिफ करवाया, जिसके बाद MLA ने उन मसाइल को हल करने की हिदायत जारी की। दरियासना कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के रुकन असम्बली और कॉरपोरेटर्स की जानिब से अवामी मसाइल पर तवज्जो दी गई और उनके मसाइल को हल करने में मदद भी की गई। मजलिस की जानिब से इस बात को यकीनी बनाया गया कि अवाम के मसाइल सुने जाए और उन मसाइल को हल किया जाए। महबूबाबाद जिले में रेवंत रेड्डी हुकूमत की जानिब से इंदिरमा मकानात की मंजूरी के दस्तावेजात वापस ले लिए गए। ज़राए ने बताया कि महबूबाबाद जिले के बियारम मंडल के नामला पाडो में इंदिरमा मकानात स्कीम के तहत गुज़िश्ता माह की 26 तारीख को रुकन असम्बली के कनकैया ने 114 लोगों को मकानात के दस्तावेजात हवाले किए थे। बाद अज़ा ग्राम पंचायत के अमले ने अंदरून 10 दिन घर घर जाकर लोगों को सौंपे गए दस्तावेजात वापस ले लिए। मकानात की फराहमी के लिए दस्तावेजात सौंपने के बाद दस्तावेजात वापस लेने का ये मामला मौजू बहस बन गया है। हुकूमत पर तनकीदें की जा रही हैं। दूसरी जानिब ओहदेदार कह रहे हैं कि जो दस्तावेजात दिए गए थे उन पर अफसरान के दस्तखत नहीं है। कलेक्टर की दस्तखत के बाद दस्तावेजात को वापस कर दिया जाएगा। हुकूमत की जानिब से इंदिरमा मकानात के इस्तिफादा कुनिंदगान की फहरिस्त दरख्वास्तों और ग्राम सभा में मौसूल होने वाली दरख्वास्तों का दोबारा मुआयना किए जाने का भी इंकशाफ हुआ है। महबूबनगर जिले के बालानगर मंडल के BC गुरुकुल स्कूल में 10वीं जमात की तालिबा की मुश्तबा हालत में मौत हो गई। तफसीलात के मुताबिक BC गुरुकुल स्कूल में 10वीं जमात की तालिबा आराध्या की मुश्तबा मौत हो गई। असातिज़ा का कहना है कि कलवा कुर्ती से ताल्लुक़ रखने वाली तालिबा ने कमरे जमात में फांसी लगाकर खुदकुशी कर ली। गमज़दा वालिदैन के मुताबिक फ़ोन करके आराध्या को दौरा पड़ने की इतला दी गई और जब वो स्कूल पहुंचे तो उनसे कहा गया है कि आराध्या ने फांसी लगा ली। बरहम वालिदैन ने कहा कि लड़की के गले पर फांसी का कोई निशान नहीं है। असातिज़ा झूठ बोल रहे हैं। इस वाक़े का इल्म होने पर पुलिस ने स्कूल पहुंचकर तालिबा की नाश को शादनगर के सरकारी अस्पताल मुंतकिल कर दिया। रंगारेड्डी जिले के बंडलागुड़ा जागीर किस्मतपुर में वाक़ दरगाह खुलेश खान मकबूल रहमतुल्लाह अलैह के दाखिली दरवाजे को मुक़फ़िल करते हुए अराज़ी पर कब्जा करने की कोशिश की शिकायत मौसूल होने पर वक्फ बोर्ड CEO असदुल्ला ने बर वक्त कार्रवाई करते हुए दरगाह के रास्ते को बहाल कर दिया। तफसीलात के मुताबिक दरगाह खुलेश खान मकबूल रहमतुल्लाह अलैह वाक़ किस्मतपुर बंडलागुड़ा जागीर एक वक्फ प्रॉपर्टी है। दरगाह की देखभाल से मुताल्लिक़ कई मुकदमे वक्फ ट्रिब्यूनल में ज़ेर समाअत हैं। अब्दुल करीम बेग फर्जंद साबिक़ मुतवल्ली फतेह बेग ने बताया कि मिर्ज़ा अकमल बेग के कहने पर दिलशाह झा, मीराज झा, सैयद अब्दुल क़ादरी, अहमद खान व दीगर ने दरगाह के मेन गेट को ताला लगा दिया। वो गेट ही दरगाह और मस्जिद जाने का वाहिद रास्ता है। लोगों की परेशानियों को देखते हुए दरगाह के जिम्मेदारान और मुसल्लियों ने ताला तोड़कर रास्ते को बहाल किया था। ताहम 4 फरवरी को दोबारा उसी हरकत को दोहराते हुए मज़कूरा अफराद ने पुलिस कांस्टेबल्स के हमरा गेट को मुक़फ़िल कर दिया। अब्दुल करीम बेग ने वक्फ बोर्ड के CEO असदुल्ला को एक तहरीरी शिकायत पेश की, जिसमें उन्होंने बताया कि कुछ लैंड ग्रैबर्स दरगाह के गेट को बार बार ताला लगा रहे हैं और वो अराजी उनका ज़ाती पट्टा होने का दावा कर रहे हैं। हालांकि दरगाह एक वक्फ प्रॉपर्टी है और उसके दस्तावेजात भी मौजूद हैं, उसके बावजूद अराजी पर कब्जा करने की कोशिश की जा रही है। गेट मुक़फ़िल करने से मकीनों और अक़ीदतमंदों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। वक्फ बोर्ड CEO असदुल्ला ने मौसूला शिकायत पर कार्रवाई करते हुए वक्फ बोर्ड इंस्पेक्टर मोहम्मद अब्दुल क़ादर व दीगर ओहदेदारों के हमरा वहां पहुंचकर दरगाह और मस्जिद के रास्ते को बहाल कर दिया। मिर्ज़ा करीम बेग समेत मकीनों ने वक्फ बोर्ड CEO और उनकी टीम से इज़हार तशक्कुर किया है। नारायणपेट जिले में सड़क की तोसी की वजह से अराजियात से महरूम होने वाले किसानों ने उनके साथ इंसाफ का मुतालबा करते हुए एहतजाज दर्ज करवाया।
नारायण पेट जिले के कृष्णा मंडल के गुड्डे बालूर गांव से लालकोट चौराहे तक सड़क की तामीर की वजह से कई किसान अपनी अराजियात से महरूम हो रहे हैं। जुमेरात को मुतासरा किसानों ने महबूबनगर जिले के नेशनल हाईवे अथॉरिटी के दफ्तर के रूबरू एहतजाज किया। उनकी अराजियात की सही कीमत लगाने और उनके साथ इंसाफ करने की मांग की। रियासती वजीर पूनम प्रभाकर ने इंकशाफ किया कि तेलंगाना हुकूमत ने जात पात की मर्दमशुमारी साइंसी तरीके से करवाई है ताकि कमजोर तबकात के साथ इंसाफ किया जा सके। तेलंगाना कांग्रेस हुकूमत की जानिब से कराई गई जात पात की मर्दमशुमारी पर तनकीदें की जा रही हैं। रिपोर्ट में खामियां पाए जाने का दावा किया जा रहा है। रियासती वजीर पूनम प्रभाकर ने जुमेरात को मीडिया के नुमाइंदों से बात करते हुए कहा कि हुकूमत ने साइंसी तरीके से जात पात की मर्दमशुमारी करवाई है ताकि कमजोर तबकात के साथ इंसाफ किया जा सके। उन्होंने बताया कि IAS अफसरों के मातहत तकरीबन 1 लाख सरकारी मुलाजमीन को मालूमात इकट्ठा करने के लिए गाँव में घर घर भेजा गया था, लेकिन कुछ दानिशवरान और कुछ बरादरियों के रहनुमा इस तरह से बात कर रहे हैं जैसे कोई गलत काम किया गया हो। पूनम प्रभाकर ने वाज़ेह किया कि हुकूमत का मकसद कमजोर तबकात को इंसाफ फराहम करना है। उन्होंने कमजोर तबकात के साथ इंसाफ करने के लिए सभी से अपील की है कि वो मिलजुल कर काम करें ताकि रिपोर्ट पर अमल दरामद हो सके। कुलहीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की याकूतपुरा रुकन असम्बली जाफर हुसैन मेराज ने हैदर होटल के करीब सीवरेज लाइन के कामों का मुआयना किया। बेस्ट असदुद्दीन ओवैसी सदर कुलहीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की हिदायत पर याकूतपुरा के रुकन असम्बली जाफर हुसैन मेराज ने हैदर होटल के करीब 9 लाख रुपए की लागत से जारी सीवरेज लाइन के कामों का मुआयना किया। उन्होंने बताया कि इलाके में अक्सर सीवरेज बहने के मसले को हल करने के इक़दाम किए जा रहे हैं। अंदरून 1 हफ्ता काम मुकम्मल हो जाएंगे। मजलिसी कॉरपोरेटर्स अलमदार वाला चाही वासिउद्दीन के अलावा इब्तदाई सुदूर मोतमदीन इस मौके पर मौजूद थे। मंचियाल जिले में कपास के काश्तकारों ने बगैर किसी पाबंदी के कपास खरीदने का मुतालबा किया है। ज़राए ने बताया कि मंचियाल जिले में कपास के काश्तकारों ने चिनोर ज़राई मार्केट कमेटी के रूबरू धरना मुनज़्ज़म किया। उनका इल्ज़ाम है कि CCI के एहलकार किसानों को तंग करने की कोशिश कर रहे हैं। रुई की 200 लॉरियां लाए जाने पर सिर्फ 40 लॉरियां ही खरीदी जा रही हैं और ये कहकर नाइंसाफ़ी की जा रही है कि टोकन सिस्टम के मुताबिक ही कपास खरीदी जा रही है। काश्तकारों ने बगैर किसी पाबंदी के कपास की गैर मशरूत खरीदारी का मुतालबा किया है। बसूरत दीगर बड़े पैमाने पर एहतजाज का इंतबाह दिया है। वरंगल में गैर कानूनी झोपड़ियों को मुनहदम कर दिया गया, सैकड़ों खानदान बेघर हो गए। ज़राए ने बताया कि वरंगल में गैर कानूनी झोपड़ियों को गिरा दिया गया। बरसों से उन झोपड़ियों में रहने वाले सैकड़ों खानदान बेघर हो गए। मुतासरीन उनकी झोपड़ियों को ना गिराने की फरियादें करते नजर आए, लेकिन उनकी फरियाद नहीं सुनी गई और पुलिस की मौजूदगी में झोपड़ियों को मस्मार कर दिया गया। कहा जा रहा है कि जिन झोपड़ियों को मस्मार किया गया है वो सरकारी अराजी पर बनाई गई थी। कांग्रेस हुकूमत की जानिब से झोपड़ियों में रहने वालों को इंदिरमा मकानात भी नहीं दिए गए। मुलुगु जिले के गोविंदराव पेट मंडल में खानदानी तनाज़े के चलते एक ARSI ने खुदकुशी कर ली। ज़राए ने बताया कि मुलुगु के गोविंदराव पेट मंडल के पासरा गांव के रहने वाले ARSI सरनापका लक्ष्मी नरसू ने फांसी लगाकर खुदकुशी कर ली। वो खम्मम जिले के सत्तुपल्ली में 15वें बटालियन के रुकन थे और भद्रादरी कोत्तागुड़म जिले के गंडला में ARSI के तौर पर खिदमत अंजाम दे रहे थे। खुदकुशी की इत्तला मिलने पर पासरा के सब इंस्पेक्टर कमलाकर ने अपने अमले के साथ मौके पर पहुंचकर लाश को पोस्टमार्टम के लिए मुलुगु के मुकामी अस्पताल मुंतकिल किया। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश शुरू कर दी है और इब्तदाई जांच से ये पता चला है कि ARSI ने खानदानी झगड़े के चलते फांसी लगाकर खुदकुशी की है। BRS के कारगुजार सदर KTR की क़यादत में पार्टी के MPs, MLAs और सीनियर कायदीन ने मरकजी वज़रा नितिन गडकरी और धर्मेंद्र प्रधान से मुलाकात की।
ذرائع نے بتایا کہ BRS کے کارگزار صدر KTR کی قیادت میں BRS کے ایک وفد نے دہلی میں مرکزی وزیر ٹرانسپورٹ نتن گڈکری سے ملاقات کرتے ہوئے نیشنل ہائی وے 368B کو سوریا پیٹ سے سرسلہ تک اور ویملواڑہ سے کوٹلہ تک توسیع دینے کی درخواست کی۔ KTR کی قیادت میں وفد نے نتن گڈکری سے دریائے مانیرو پر روڈ اور ریلوے برج بنانے کی بھی درخواست کرتے ہوئے ایک یادداشت پیش کی۔ دریں اثنا وزیر تعلیم دھرمیندر پردھان سے بھی ملاقات کی گئی۔ دہلی کا دورہ کرنے والے قائدین میں سابق وزیر سبیتا اندرا ریڈی، سابق MP ونود بوئن پلی، راجیہ سبھا میں BRS کے فلور لیڈر سریش ریڈی، راجیہ سبھا کے اراکین دامودر راؤ، VD راجو، روی چندر پارتھا ساتھی ریڈی و دیگر شامل تھے۔ امریکہ سے 104 ہندوستانیوں کی بے دخلی پر اپوزیشن نے پارلیمنٹ میں احتجاج کیا۔ زنجیریں پہن کر حکومت کے خلاف نعرے لگائے گئے۔ امریکہ سے 104 ہندوستانیوں کی بے دخلی کے معاملے پر کانگریس، سماجوادی پارٹی اور دیگر اپوزیشن جماعتوں نے جمعرات کو پارلیمنٹ کے احاطے میں احتجاج کیا۔ احتجاجی رہنماؤں نے اس اقدام کو ہندوستانیوں کے ساتھ غیر انسانی سلوک قرار دیتے ہوئے حکومت کو سخت تنقید کا نشانہ بنایا۔ دریں اثنا کانگریس کے جنرل سیکرٹری KC وینوگوپال، سماجوادی پارٹی کے رکن پارلیمنٹ دھرمیندر یادو اور دیگر اپوزیشن رہنماؤں نے احتجاج کے دوران اپنے ہاتھوں میں زنجیر پہن رکھی تھی۔ احتجاجیوں نے ملک کی توہین برداشت نہیں کریں گے اور مودی سرکار ہائے ہائے کے نعرے لگائے۔ اپوزیشن کے مطابق امریکہ سے بے دخل ہندوستانیوں کو ہتھکڑیاں لگا کر بھیجا گیا ہے، جو انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ لوک سبھا میں قائد حزب اختلاف راہل گاندھی، راجیہ سبھا میں قائد حزب اختلاف ملکارجن کھڑگے، کانگریس کی جنرل سیکرٹری پرینکا گاندھی، اکھلیش یادو اور دیگر کئی اپوزیشن رہنما احتجاج میں شریک ہوئے۔ بعد میں یہ معاملہ پارلیمنٹ میں بھی اٹھایا گیا اور اپوزیشن نے حکومت سے وضاحت طلب کی۔ دبیر پورہ پولیس اور ساؤتھ زون ٹاسک فورس نے جعلی تعلیمی اسنادات فراہم کرنے والے 2 افراد کو گرفتار کر لیا۔ ذرائع نے بتایا کہ حیدرآباد پولیس نے طلباء کو جعلی تعلیمی اسنادات فراہم کرنے میں مبینہ طور پر ملوث ایک بین ریاستی ٹولی کے 2 ارکان کو گرفتار کر لیا ہے۔ ان کے قبضے سے 91 جعلی تعلیمی اسنادات، 1000 روپے نقد رقم اور ایک موٹر سائیکل ضبط کی گئی ہے۔ گرفتار کیے گئے افراد میں 47 سالہ عبدالقدیر اور 37 سالہ محمد شکیل شامل ہیں، جبکہ ان کا ایک ساتھی سنجے شرما مفرور ہے۔ پولیس نے بتایا کہ قدیر اور شکیل نے ملازمت کے لیے بیرون ملک جانے والے افراد سے رابطہ کیا اور انہیں تعلیمی اسنادات فراہم کرنے کی پیشکش کی۔ دونوں نے جعلی اسنادات فراہم کرنے کے لیے ضرورت مندوں سے بھاری رقم موصول کی اور ان کی تفصیلات کانپور کے رہنے والے سنجے شرما کو بھیجی گئی، جس نے جعلی سرٹیفکیٹ تیار کیے اور بذریعے کوریئر قدیر اور شکیل کو روانہ کیا۔ ساؤتھ زون کے ایڈیشنل DCP ٹی سوامی نے میڈیا کو بتایا کہ دونوں افراد نے شہر میں اپنے گاہکوں کو سرٹیفکیٹ فراہم کیے۔ کئی لوگوں کو جعلی سرٹیفکیٹس فروخت کرتے ہوئے غیر قانونی طور پر بھاری رقم کمائی گئی۔ ایک خفیہ اطلاع پر سب انسپکٹر خبی الدین کی قیادت میں ٹاسک فورس کی ٹیم نے انہیں دبیر پورہ میں اس وقت گرفتار کر لیا جب وہ اپنے گاہکوں کو سرٹیفکیٹس دینے جا رہے تھے۔ حیدرآباد نارکوٹکس انفورسمنٹ ونگ اور سٹی پولیس نے مشترکہ کارروائی کرتے ہوئے منشیات کی اسمگلنگ میں ملوث 3 غیر ملکی شہریوں کو گرفتار کر لیا۔ 1 کروڑ 60 لاکھ روپے کی نشیلی اشیاء ضبط کر لی گئی۔ حیدرآباد نارکوٹک انفورسمنٹ ونگ نے ہمایوں نگر اور لنگر ہاؤس پولیس کے ساتھ مشترکہ کارروائی کرتے ہوئے 3 غیر ملکی باشندوں کو گرفتار کر لیا ہے اور 1 کروڑ 60 لاکھ روپے مالیتی منشیات بھی ضبط کی ہیں۔ ٹاسک فورس کے سدھندرا اور DCP ساؤتھ زون جی چندرا موہن نے میڈیا کو بتایا کہ 44 سالہ ایلیور عرف جانسن ممبئی کا رہنے والا تھا۔ اس کے قبضے سے 1 کروڑ 60 لاکھ روپے مالیتی 1300 گرام MDMA ضبط کی گئی ہیں۔ پولیس نے بتایا کہ ایلیور کو دہلی پولیس نے سال 2013 میں گرفتار کیا تھا اور وہ 5 سال 9 ماہ جیل کی سزا کاٹنے کے بعد جیل سے رہا ہوا اور ممبئی پہنچا، جہاں اس نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر منشیات کی خرید و فروخت شروع کی۔ وہ ممبئی سے بنگلور اور بنگلور سے
हैदराबाद में अपने कदम जमाते हुए हैदराबाद में भी मंशियात फरोख्त कर रहा था, लेकिन उसे गिरफ्तार कर लिया गया। डीसीपी ने बताया कि हुमायूं नगर पुलिस के साथ 2 अलहदा मुश्तरका कार्रवाइयों में हैदराबाद नारकोटिक इन्फोर्समेंट विंग ने 2 बैरूनी बाशिंदों को गिरफ्तार किया है, जिनमें से एक नाइजीरिया का रहने वाला है और दूसरा जनूबी अफ्रीकी मुल्क से ताल्लुक रखता है। पुलिस के मुताबिक मौसा कामारा उर्फ रोमियो साकिन बेंगलोर साल 2020 में हिंदुस्तान आया था और साल 2024 तक वो बेंगलोर में मुकीम था। बाद अज़ां वो हैदराबाद में रहने लगा और मंशियात की खरीद व फरोख्त करने लगा। हुमायूं नगर पुलिस के साथ कार्रवाई करते हुए नारकोटिक विंग ने पैरामाउंट हिल्स टोली चौकी से उसे गिरफ्तार किया है, जबकि एक और कार्रवाई में एक्सट्रू सॉलिस्टेम्बरसा को भी गिरफ्तार किया गया है। पुलिस कानूनी कार्रवाई के बाद उन शहरियों को उनके मुल्क रवाना करेगी। तेलंगाना में सीसीटीवी की निगरानी में इंटरमीडिएट के प्रैक्टिकल इम्तिहानात मुनक्किद किए जा रहे हैं। तेलंगाना बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट कंट्रोलर ऑफ एग्जाम जयाप्रदा ने कहा कि सीसीटीवी की निगरानी में थियरी इम्तिहानात भी मुनक्किद किए जाएंगे। पहली बार इंटरमीडिएट के प्रैक्टिकल इम्तिहानात रियासत भर में सीसीटीवी की निगरानी में मुनक्किद किए जा रहे हैं। सरकारी जूनियर कॉलेजों, अकामती और मॉडल कॉलेजों ने अपने अपने लैब्स में कैमरे नस्ब किए हैं। बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एजुकेशन ने अपने दफ्तर में प्रैक्टिकल इम्तिहानात की निगरानी के लिए एक कमांड कंट्रोल सेंटर कायम किया है। कंट्रोलर ऑफ एग्जाम्स जयाप्रदा ने कहा कि सीसीटीवी के जरिए सब मराकज़ की निगरानी की जा रही है। उनका कहना था कि तलबा बहुत अच्छा मुजाहरा कर रहे हैं और सीसीटीवी के जरिए निगरानी करने के बाद ये वाज़ेह हुआ है कि इम्तिहानात के बगैर ही तलबा को पास कर देने या फिर मार्क्स देने की बात में कोई सच्चाई नहीं है। जयाप्रदा ने कहा कि सीसीटीवी के जरिए निगरानी को अच्छा रद्द अमल मौसूल हो रहा है। मुस्तक़बिल में थियरी इम्तिहानात और पर्चों की जांच का अमल भी सीसीटीवी की निगरानी में ही किया जाएगा। आदिलाबाद मुस्तखर में समाजी कारकुन वसीम रमजानी कब्रस्तान कमेटी व दीगर की मुतहदा कोशिशों के बाद अरसे दराज से खस्ता हाली का शिकार मुस्लिम कब्रस्तान की बाउंड्री वॉल समेत दीगर तरक्याती काम अंजाम दिए जा रहे हैं। तफसीलात के मुताबिक आदिलाबाद मुस्तखर के तिरपल्ली महल्ले में वाक़े मुस्लिम कब्रस्तान एक तवील अरसे से खस्ता हाली का शिकार था और कोई पुरसाने हाल नहीं था। समाजी कारकुन वसीम रमजानी ने आला हुकाम को इस सिलसिले में बारहा तवज्जो दिलाई। कब्रस्तान कमेटी और दीगर अहबाब की मुतहदा कोशिशें रंग लाई हैं और अब कब्रस्तान की बाउंड्री वॉल समेत दीगर तरक्याती कामों को अंजाम दिया जा रहा है। वसीम रमजानी ने इस सिलसिले में तफसीलात से वाकिफ करवाया है। वज़ीर आला तेलंगाना रेवंत रेड्डी और AICC की रियासती उमूर की इंचार्ज दीपा दास मुंशी की सदारत में CLP इजलास मुनक्किद हुआ। अरकान असम्बली और कौंसिल को बल्दियाती इंतखाबात जीतने के मकसद से काम करने और एक दूसरे के साथ ताउन करने की हिदायत जारी की गई। हैदराबाद में मर्री चिन्ना रेड्डी ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट सेंटर में चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी और AICC इंचार्ज दीपा दास मुंशी की सदारत में CLP का इजलास मुनक्किद हुआ। बल्दियाती इंतखाबात के पेश नज़र MLCs और MLAs को एक दूसरे के साथ ताउन करते हुए कांग्रेस की कामयाबी को यकीनी बनाने की हिदायत जारी की गई। इजलास में BC की मरदमशुमारी पर भी बातचीत की गई है। अपोजिशन जमातों की जानिब से किए जा रहे हंगामे का जवाब देने के लिए तेलंगाना में अवामी जलसे मुनक्किद करने का भी फैसला किया गया है। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने कहा कि 2 बड़े जलसे आम मुनक्किद करते हुए अवाम को तारीखी फैसलों से वाकिफ करवाया जाएगा। कांग्रेस के कौमी सदर मल्लिकार्जुन खड़गे और LOP राहुल गांधी को भी मदऊ किया जाएगा। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान, जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर, माहिर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चंदूरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल। वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल अतापुर।
ایشا فاؤنڈیشن کے بانی صدگرو جگی واسودیو نے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی سے جوبلی ہلز میں واقع ان کی قیامگاہ پر ملاقات کی. یہ ایک خیر سگالی ملاقات تھی. بیرسٹر اسد الدین اویسی ایم پی و صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین نے کہا ہے کہ جب ٹی ٹی ڈی ملازمین کو صرف اس وجہ سے ہٹایا جا رہا ہے کہ وہ غیر ہندو ہیں تو این چندر بابو نائیڈو کی زیر قیادت تیلگو دیشم پارٹی وقف ترمیمی بل کی تائید کیوں کر رہی ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ ریاست کے مسلم وقف بورڈ کے پاس کم از کم 2 غیر ہندو ہونے چاہیے. اس طرح یہ غلط پیام دیا جا رہا ہے. ان کے موقف پر غور کرنے کی ضرورت ہے. کانگریس کے بعض ارکان اسمبلی کی خفیہ میٹنگ کے بعد دہلی ہائی کمان چوکس ہو گیا ہے. وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے پارٹی کے اندرونی تناؤ کے درمیان ایم ایل ایز کے ساتھ ہونے والی میٹنگ کو منسوخ کر دیا ہے. میڈیا کو اشارہ دیا گیا ہے کہ میٹنگ کے ایجنڈے کو سی ایل پی میٹنگ میں تبدیل کر دیا گیا ہے. ریونت ریڈی ٹی پی سی سی کے سربراہ مہیش کمار گوڑ کے ساتھ دہلی میں ملکارجن کھڑگے سے ملاقات کرنے والے ہیں تاکہ بحران پر تبادلہ خیال کیا جا سکے. میڈیا میں اس بات کی اطلاعات ہیں کہ ٹی پی سی سی کے سربراہ کی تبدیلی کی قیاس آرائیاں کی جا رہی ہیں. ان قیاس آرائیوں نے مہیش کمار گوڑ کو پریشان کر دیا ہے، جس کی وجہ سے یہ دہلی کا اچانک دورہ کیا جائے گا. ذرائع سے پتہ چلا ہے کہ راہل گاندھی نے ایک مرتبہ پھر وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی سے ملاقات سے انکار کر دیا ہے. لنگم پلی ریلوے اسٹیشن کے پاس آگ لگنے کا واقعہ پیش آیا. ذرائع کے مطابق ریلوے اسٹیشن کے قریب روڈ کے کنارے جھوپڑیوں میں اچانک آگ لگ گئی. آگ لگنے کے نتیجے میں جھوپڑیاں جل کر خاکستر ہو گئی. مقامی افراد نے ابتدا میں آگ بجھانے کی کوشش کی اور فائر بریگیڈ کے عملے کو اطلاع دی گئی. اس واقعے میں کسی بھی طرح کے جانی نقصان یا کسی کے جھلس جانے کی کوئی اطلاع نہیں ملی. یادادری بھونگیر ضلع کے کلکٹر نے ایک طالب علم کے گھر جا کر دستک دے کر صبح تقریباً 5 بجے اس کو نہ صرف امتحانی تیاری کے لیے جگایا بلکہ اس کو اپنے ساتھ بھی لے گئے. کلکٹر کے اس انوکھے پروگرام کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی. کلکٹر نے صبح 5 بجے ضلع کے سمستان نارائن پور منڈل کے کنڈکلا گورم گاؤں میں 10ویں جماعت کے طالب علم کے گھر جا کر دروازہ کھٹکھٹایا. انہوں نے بھرت چندر کہہ کر پکارا اور خود کا ضلع کلکٹر کے طور پر تعارف کرواتے ہوئے طالب علم کی تعلیمی صورتحال کے بارے میں دریافت بھی کیا. دہلی ایئرپورٹ پر 2 مسافرین کے پاس سے 10 کلو سونا ضبط کیا گیا. کسٹمز کے ایئر انٹیلیجنس یونٹ نے ایک اطلاع پر یہ کارروائی کی. کشمیر سے تعلق رکھنے والے 2 مسافرین کی تلاشی کے نتیجے میں یہ سونا برآمد ہوا، جس کی قیمت تقریباً 7.8 کروڑ روپے ہے. ان مسافرین کو حراست میں لے لیا گیا. وارث گڑھا کی کوثر مسجد کی کمیٹی کے صدر محمد ابراہیم احمد اور کمیٹی کے ارکان نے وقف بورڈ کے صدر نشین سید عظمت اللہ حسینی سے ملاقات کی اور نئی مسجد کمیٹی کی تشکیل پر ان سے اظہار تشکر کیا. انہوں نے کہا کہ گزشتہ 10 برسوں سے نئی کمیٹی کی تشکیل عمل میں نہیں لائی گئی تھی، لیکن عظمت اللہ حسینی نے اپنی خصوصی دلچسپی سے نئی کمیٹی کی تشکیل عمل میں لائی ہے. نلگنڈا میں برہموتسوم کے موقع پر ایک سب انسپکٹر کی جانب سے خواتین سے بدسلوکی کا واقعہ پیش آیا. اس واقعے کا ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گیا، جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ یہ سب انسپکٹر خواتین سے بدسلوکی کر رہا ہے. قطب اللہ پور کی ایپا کالونی میں گیس ریفلنگ سینٹر میں مبینہ طور پر تکنیکی خرابی کے سبب شدید آگ بھڑک اٹھی. یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب بڑے سلنڈروں سے چھوٹے سلنڈروں میں گیس بھری جا رہی تھی. اس دوران ایک زوردار دھماکہ ہوا اور شعلے تیزی سے قریب میں موجود ایک پنکچر کی دکان اور ایک اسٹور تک پھیل گئے. فائر بریگیڈ کے عملے نے فوری موقع پر پہنچ کر آگ پر قابو پایا. پرنسپل کی جانب سے مبینہ ڈانٹ پر 10ویں جماعت کے طالب علم نے اسکول کی عمارت سے چھلانگ لگا کر خودکشی کر لی. یہ واقعہ شاد نگر میں واقع خانگی اسکول میں پیش آیا. 5 فروری کی سپہر نیرج نامی طالب علم اپنے ساتھی کے ساتھ دوسری منزل پر واقع بالکنی میں کھڑے ہو کر بات کر رہا تھا کہ پرنسپل نے ان دونوں کو دیکھ لیا اور اپنے آفس میں طلب کر کے ان کے ساتھ ڈانٹ ڈپٹ کی. نیرج وہاں سے بیت الخلاء جانے کے بہانے روانہ ہوا اور اس نے اسکول کی عمارت سے چھلانگ لگا دی.
مسلم یونائٹڈ فیڈریشن کے صدر مولانا صوفی خیرالدین قادری نے سینٹرل زون کے ڈی سی پی سے دھرنا چوک اندرا پارک میں مرکزی حکومت کے وقف ترمیمی ایکٹ 2024 کے خلاف ایک روزہ احتجاج کی اجازت طلب کرنے کے لیے ملاقات کی۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے مولانا صوفی خیرالدین قادری نے کہا کہ ہم حیدرآباد کے عوام کے حق میں یہ احتجاج کر رہے ہیں۔ انہوں نے شہریان حیدرآباد سے اپیل کی کہ اس احتجاج کو کامیاب کیا جائے۔ اپوزیشن نے پارلیمنٹ میں تحریک التوا پیش کرنے کی نوٹس دی ہے، جس میں ہندوستانیوں کو امریکہ سے ملک بدر کیے جانے والے غیر انسانی طریقے پر بحث کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے خطاب کے لیے تحریک تشکر مباحث کے دوران وزیر اعظم مودی کے جواب پر عدم اطمینان کا اظہار اپوزیشن جماعتوں کی جانب سے کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم کا بیان نامناسب ہے۔ انہوں نے کہا کہ عوام کے مسائل کو حل نہیں کیا گیا ہے۔ حیدرآباد نارکوٹکس انفورسمنٹ ونگ اور سٹی پولیس کی جانب سے مشترکہ کارروائی کرتے ہوئے 3 غیر ملکی باشندوں کو گرفتار کر لیا گیا، جن میں منشیات کے اسمگلرز بھی شامل ہیں۔ پولیس کے مطابق 40 سالہ کووسٹفر متوطن نائجیریا ساکن ممبئی سال 2012 میں بزنس ویزا پر ممبئی پہنچا۔ ابتدا میں وہ کپڑوں کا کاروبار کر رہا تھا، بعد ازاں وہ ممبئی سے کپڑے خرید کر نائجیریا برآمد کر رہا تھا۔ تحقیقات کے دوران پتہ چلا کہ ملزم غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث ہے۔ 2019 میں ممبئی پولیس نے اسے پاسپورٹ ایکٹ کے معاملے میں گرفتار کیا تھا۔ 2 سال جیل میں رہنے کے بعد وہ رہا ہوا اور ممبئی میں اپنے دوست کے گھر قیام کے دوران اس نے منشیات کا کاروبار کرنے کا منصوبہ بنایا۔ حال ہی میں اپنے رشتہ داروں سے ملاقات کے لیے وہ شہر آیا اور منشیات کے عادی اپنے دوستوں کے ساتھ گشت کر رہا تھا۔ باوثوق ذرائع کی اطلاع پر پولیس نے اسے گرفتار کر لیا۔ منشیات معاملے میں دیگر ملزمین کو بھی گرفتار کر لیا گیا۔ حکومت کے مشیر محمد علی شبیر نے 2014 میں ہوئی جامع گھریلو سروے میں بے قاعدگیوں کا الزام لگایا۔ انہوں نے کہا کہ اس سروے میں بے قاعدگیوں کی تحقیقات کروائی جانی چاہیے۔ محمد علی شبیر نے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کو اس سلسلے میں مکتوب روانہ کیا۔ اس مکتوب میں انہوں نے کہا کہ جامع گھریلو سروے کے دستاویزات بیشتر ذاتوں بشمول ایس سیز، ایس ٹیز، بی سیز کے تعلق سے گمراہ کن اور جھوٹی معلومات کے ساتھ گشت کروائے جا رہے ہیں، اسی لیے ان کی تحقیقات کی ضرورت ہے۔ ریڈی یونائٹڈ ایسوسی ایشن نے کانگریس کے ایم ایل سی تین مار ملانہ کے خلاف قانون ساز کونسل کے صدر نشین کو شکایت کی۔ کریم نگر کے ریڈی یونائٹڈ ایسوسی ایشن کے ارکان نے قانون ساز کونسل کے صدر نشین گتا سکھندر سے ملاقات کرتے ہوئے یہ شکایت کی اور مطالبہ کیا کہ تین مار ملانہ کو نااہل قرار دیا جائے۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، ایم آر آئی، آپریشن تھیٹر، آئی سی یو، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل عطا پور۔